कुछ मैं, चूँकि आपका चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल से मिलना जुलना बहुत होता है, करीब 1-to-1 मुलाकातें भी होती हैं, तो मैं आपके तवज्जुद से कुछ चीज़ें उनको गोशगुजार करवाना चाहूँगा। मीडिया भी यहाँ पर मौजूद है। पिछले बुध के दिन हमने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद था कि कराची में बढ़ता हुआ एक्सटॉर्शन, भत्ताखोरी और दीगर मामलात, कराची के बिल्डर को खुसूसन भत्ते की पर्चियाँ मिल रही हैं, कॉल्स आ रही हैं, व्हाट्सएप मैसेजेस आ रहे हैं, फिर उनके दफातर पे फायरिंग हो रही थी। उसके बाद अगर फिर भी हमारे लोगों ने भत्ता नहीं दिया तो डायरेक्ट उनके लोगों पे फायर हुआ, जिसमें हमारे 5-7 लोग जख्मी भी हुए और एक आदमी शहीद भी हुआ। इसके बाद हमने इसको थोड़ा सा इस मामले को उठाया थ्रू प्रेस कॉन्फ्रेंस, और मैं मीडिया का बहुत प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक और डिजिटल मीडिया का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि उन्होंने हमें ऑल आउट सपोर्ट किया, और सिर्फ उनके सपोर्ट की वजह से तमाम हलकों में वो हमारा मैसेज पहुंचा, जिसकी वजह से सीएम सिंध ने भी हमें कॉल किया, जिसकी वजह से मुख्तलिफ इंटेलिजेंस एजेंसीज ने भी कॉल किया। पर ये तकलीफ़ों का सर, मुश्किलों का सफ़र यहाँ रुकता नहीं है। एक तरफ सर एक्सटॉर्शन की कॉल्स हैं हजरत साहब, एक तरफ हमारी ज़मीनों पे कब्ज़े हैं, और वो कब्ज़े फील्ड मार्शल से जब मेरी मुलाकात हुई थी उसके बाद उसकी जो स्पीड थी वो थम तो गई है, पर पुराने उलझे हुए जो वो चीज़ें हैं वो अभी तक नहीं सुलझ पाई हैं। तो लोगों को अपनी ज़मीनें बचाना मुश्किल हो गया है। ना सिर्फ ये एनक्रोचर्स उस पर कब्जा कर रहे हैं, बल्कि डिपार्टमेंट भी मिलके टाइटल भी ख़राब कर रहे हैं लोगों का। किसी की 100 एकड़ ज़मीन है, किसी की 2 एकड़ ज़मीन है, किसी की 2000 गज ज़मीन है, किसी की 200 एकड़ ज़मीन है। सो जब इंसान इंडिविजुअल से तो लड़ सकता है, पर महकमों से, स्टेट से लड़ना बड़ा मुश्किल है। तो दूसरा मसला ये है, मैं चाहता हूँ कि आप जब भी फील्ड मार्शल साहब से मुलाकात हो, या आप हमारी उनसे एक मुलाकात 1-to-1 करवा सकें, या हमारी डेलीगेशन की करवा सकें। मैंने उनको कल लेटर तो ज़रूर भेजा है। तो ये भी सवाल ज़रूर हमने उठाना है कि ये किस तरह होगा। तीसरा मसला, जब आदमी वहाँ से बचता है, जान बचा के प्रोजेक्ट अनाउंस करता है, तो महकमों में उनके साथ जो सलूक हो रहा है वो, मतलब मेरे पास यकीन माने अल्फाज नहीं है। वो इस कदर मुश्किल सलूक हो रहा है कि इस कदर छोटे छोटे कामों के इस कदर परेशान किया जा रहा है, इस कदर लोगों को तंग किया जा रहा है कि लोग अब थक गए हैं, और लोग बोलते हैं अब यार काम करना नहीं है, जो है वो काम मुकम्मल करते हैं और बस अपनी जान छुड़ाते हैं। ये पाकिस्तान ऐसी जगह है हजरत, जिसमें अल्लाह ताला ने हर चीज़ से हमें नवाजा है। एक बेहतरीन लोकेशन, एक यूथ पॉपुलेशन, ऑयल रिजर्व्स, गोल्ड रिजर्व्स, कॉपर रिजर्व्स, मिनरल रिजर्व्स, फर्टाइल लैंड, पानी, एक एटॉमिक पावर, हमारे पास हर चीज़ है। हम चाहें तो मिलके, हमारी सरपरस्ती हो तो हम मिलके ये मुश्किलात दूर कर सकते हैं। कराची 64% रेवेन्यू देता था, वो घट के आज 52% हो गया है। पाकिस्तान का अनएम्प्लॉयमेंट रेशियो 38% था, वो बढ़ के 45% हो गया है। और पाकिस्तान की जो पॉवर्टी रेशियो है 45% हो गया है। इसी तरह पाकिस्तान का अनएम्प्लॉयमेंट रेशियो भी बढ़ गया है। ये सब बताने का आपको मकसद ये है हजरत कि देखें, हम सब इस शहर, इस सूबे, इस मुल्क से जुड़े हुए हैं। गाड़ी का अगर आप इंजन बंद कर दें तो गाड़ी ऑटोमेटिक बंद हो जाती है। कराची को पाकिस्तान का फाइनेंशियल हब कहा जाता है, फाइनेंशियल इंजन कहा जाता है। तो ये जो हमारे दुश्मन मुल्क हैं, ये हमारी जो दुश्मन कुव्वतें हैं, ये कराची को डिस्टर्ब करना चाहते हैं। और इन तमाम एक्टिविटीज़ से हो ये रहा है हजरत साहब, जो लोग अल्हम्दुलिल्लाह कैपेसिटी रखते हैं 500 लोगों से और 1.5 लाख 2 लाख लोगों को रोज़गार देने की। हमारा एक मेंबर है, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, वो इस वक्त 1.5 लाख लोगों को उसने एम्प्लॉय किया हुआ है। तो उनको इतना मेंटली डिस्टर्ब कर दें कि वो अपने कारोबार को बढ़ाने के बजाय समेटना शुरू कर दें। हम इसके बिल्कुल खिलाफ हैं। हम चाहते हैं कि इन तमाम बदमाशियों के खिलाफ खुल के आवाज़ उठाएं। आबाद
الحمدللہ آواز اٹھاتا بھی ہے اور اٹھاتا بھی رہے گا. پر ہمیں چاہیے ہوگی آپ جیسے حضرات کی, آپ جیسے بزرگان دین کی سرپرستی بھی, مدد بھی اور ساتھ بھی. کیونکہ یہ جو جنگ ہے یہ دیکھیں, ابھی الحمدللہ پاکستان کی انڈیا سے جنگ ہوئی, 4-5 دن چلی, اور اللہ نے پاکستان کو بہت عزت سے نوازا اور ایک بہت بڑی کامیابی بھی ہوئی. ہاویور وہ جب تک کنورٹ معاشی جیت میں نہیں ہوگی تو وہ شاید جنگ کا وہ فائدہ ہو نہیں سکے. یہ جو معاشی جنگ ہے حضرت صاحب, یہ 365 دن اور 24 گھنٹے چلتی ہے, اور ہمارا جو دشمن ہے نا وہ یہ چاہتا ہے کہ یہ معاشی جنگ میں ہمیں کسی طرح فیل کرے تاکہ ہم پریشان ایز این قوم پریشان رہیں. یہ چند 2-4-5 لوگ ہیں حضرت جو ایکسٹارشن کی کال کر رہے ہیں. نمبرز ہیں ایران کے, دبئی کے, اور نائجیریا کے, فلیپینز کے. مجھے جو انٹیلیجنس ایجنسیز نے بتایا ہے کہ یہ باہر بیٹھے ہیں ملک سے. 2 کے ریڈ وارنٹ میں آپ سب کے لیے بھی بتا رہا ہوں. الحمدللہ جب سے ہم نے پریس کانفرنس کی ہے, پچھلے کئی سال سے ان کے ریڈ وارنٹ ایشو نہیں ہو رہے تھے, تو 2 اس میں سے جو ہیں ان کے فیڈرل گورنمنٹ نے ریڈ وارنٹ ایشو کر دیے ہیں. اب وہ جنوا گئے ہوئے ہیں, اور وہاں سے جب ان کا سسٹم پورا ہوگا یا ان کی ریکوائرمنٹ پوری ہوگی, جو بھی ان کا اپنا SOP ہے وہ پوری ہوگی, تب ان کی ایکسٹریڈیشن کال ہو جائے گی. 3 کے طریقہ یہ ہوتا ہے کہ پہلے سندھ گورنمنٹ یہ اپنا سب ڈاکیومنٹیشن SOP پوری کرتی ہے, وہ فیڈرل گورنمنٹ کو بھیجتی ہے, اور فیڈرل گورنمنٹ پوری کر کے وہ بھیجتا ہے جنیوا انٹرپول کے آفس میں. تو الحمدللہ 2 کے میں نے جیسا کہا جنیوا اسی ویک میں گئے ہیں, یہ 2-4 دن میں. 3 کے جو باقی کارروائی ہے وہ پوری ہو رہی ہے, اور مجھے یہ لگتا ہے کہ سندھ گورنمنٹ بائی 30 دسمبر انشاءاللہ اسی سال ان لوگوں کے خلاف بھی جو تمام کارروائی پوری کر کے ان کے بھی ریڈ وارنٹ ایشو کرنے کے لیے یہ بھیج دیے جائیں گے اسلام آباد. محسن نقوی صاحب نے ایشورنس دی ہے کہ, اور بہت سارے سینسٹیو حلقوں نے بھی ایشورنس دی ہے کہ ان باقی لوگوں کے بھی ریڈ وارنٹ ایشو ہوں گے, اور ان کو ان کے کیے کی سزا دینے کے لیے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا. یہ بہت ہی حوصلہ افزا بات ہے, میں تمام ممبرز کو شیئر بھی کرنا چاہتا تھا. اس کے علاوہ سر جہاں پر یہ ایک ایکسٹارشن کا ایشو ہے, سر یہ جو کام کراچی میں ہو رہا ہے سر, یہ اکنامک سبوٹاج ہے سر. یہ اکنامک زمینیں کسی کی قبضہ کرنا, چاہے وہ کسی پرائیویٹ کی ہو یا اسٹیٹ لینڈ ہو, یہ سر اکنامک سبوٹاج ہے. اسی طرح محکموں میں ایز آف ڈوئنگ بزنس نہ ہونا اور کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس بہت بڑھ جانا. سر یہ دنیا گلوبل ولیج ہو گئی ہے. اگر گلوبل ولیج میں آپ کی کمپٹیٹیونیس نہیں رہے گی تو لوگ سرمایہ کاری وہاں کریں گے جہاں زیادہ انوائرمنٹ بہتر ہے یا جہاں زیادہ کمپٹیٹیونیس ہے. تو میری آپ سے یہ گزارش ہوگی اور آپ کی ٹیم سے بھی گزارش ہوگی کہ ان ڈیفیکلٹ حالات میں آپ ہماری ایڈوکیسی کریں ڈفرینٹ لیولز پہ, اور ہم تو اپنی جتنی طاقت ہے, ہمت ہے, صلاحیت ہے, ہم کر ہی رہے ہیں. پر آپ جیسے جب بزرگان دین بھی بات کریں گے تو گورنمنٹ کو اس کی سنجیدگی کا بھی اندازہ ہوگا, اور گورنمنٹ اس پہ مزید کام بھی کرے گی. میں نے کل یہاں کے ہمارے جو پروونشل گورنمنٹ کی پریس کانفرنس سنی ہے, اور وہاں پر مجھے وہ انٹیریئر منسٹر نے کہا کہ لوگوں کے خلاف ایکشن ہو رہا ہے. میں اس کو خوش آئند سمجھتا ہوں اور اس کو ویلکم کرتا ہوں. اگر کراچی میں سینس آف سیکیورٹی نہیں ہوگا تو کراچی میں انویسٹمنٹ نہیں ہوگا. اور یہ سیکیورٹی دینا اسٹیٹ کی کانسٹیٹیوشنل ذمہ داری ہے, اور میں سمجھتا ہوں اسٹیٹ نے اپنی ذمہ داری بھرپور طریقے سے پوری کرنی چاہیے. تمام فیڈرل گورنمنٹ کے لوگ, تمام پروونشل گورنمنٹ کے لوگ, تمام آرمی اسٹیبلشمنٹ, تمام سینسٹیو ادارے, تمام لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے مل کے جوڑ کے کام کرنا چاہیے, سر جوڑ کے کام کرنا چاہیے تاکہ یہ مسائل حل ہوں. اگر یہ مسائل حل ہوں گے تو کراچی کی, افضل بھائی اوپر آئیے, یہ مسائل حل ہوں گے تو کراچی کی رونقیں بحال ہوں گی, اور جیسے کراچی کی رونق بحال ہوگی تو سر سندھ کی
اور پاکستان کی بھی رونق بحال ہوگی. ان چند گزارشات کے ساتھ میں آپ کو اور آپ کی ٹیم کو آباد میں ویلکم بھی کرتا ہوں اور بہت شکریہ بھی ادا